बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म ख़ान और मैं हूं मौज़म ख़ान। आज का हमारा व्लॉग ईरान की कामयाबियों पर है और हम उसमें 5 पॉइंट डिस्कस करने जाएंगे। जिससे सबसे पहले कि मुबारक हो ईरानी कौम को कि उन्होंने इसराइल को शिकस्त दी। दूसरा, जंग बंदी के 3 घंटे बाद ही जंग दोबारा शुरू हो गई। तीसरा, ईरान एटमी बम बनाएगा या नहीं। चौथा, ट्रंप ने जहाज़ वापस बुला लिए और ट्रंप इसराइल से शदीद नाराज़ है। पाँचवा, तीसरी आलमी जंग हो गई या नहीं। पहला पॉइंट, सबसे पहले तो ये है कि जो ईरानी कौम है उनको बहुत बहुत मुबारक हो कि वाहिद दुनिया की आज तक कौम है जिसने जानों का नजराना देकर ईरान के साथ टक्कर ली और ईरान के ख़ास तौर पर तेल अवीव को उड़ाकर रख दिया। और ऐसा काम आज तक कभी किसी ने नहीं किया था। जो थ्रेट्स था कि ईरान को और ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं खमेनाई, उनको हम ख़त्म कर देंगे और ईरान की ईंट से ईंट बजा देंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। आई थिंक कि ईरानी कौम ने और ईरानी अफवाज ने ऐसा मिलकर उनका सामना किया कि ना सिर्फ उनका इसराइल का ईरानी डोम वो तबाह कर दिया, मिसाइल इतने में खंडर करके रख दिया और ईरान अब इस ताकत में है कि इसराइल उसे बार बार याद करता रहेगा। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जहाँ पर ईरानी लोग पाकिस्तान से मदद मांगते हुए आपको दिखाई दिए कि प्लीज़ हेल्प अस, पाकिस्तान प्लीज़ हेल्प अस। तो ये होता है किसी एक कौम का खड़े हो जाना, खड़े होकर किसी को टक्कर जाना और फिर उसको तबाह व बर्बाद कर देना। नुकसान तो जंग में होता ही है, लेकिन पहला ऐसा मुल्क है जिसको इसराइल को पता चला कि यार कोई मेरे सामने खड़ा है, और पहला ऐसा मुल्क है जिसने उसको आधा तबाह कर दिया तकरीबन, और कई एक साल लगेंगे उसे भी रिपेयर करते हुए अपने आप को। जैसा उन्होंने गज़ा में किया था बिल्कुल वैसा ही किया। तो इस बात पर सलूट बनता है अवामी इसका ईरानी अवाम को, उनकी सुप्रीम लीडरशिप को, और उन्होंने जो उनकी अदालत है उसमें पाकिस्तान के साथ झंडा लहराने का जो एक काम किया। तो ये बहुत सारी दुनिया ने देखा और बहुत सारी दुनिया ने सीखा कि पाकिस्तान क्या है। सेकंड, जंग बंदी। अच्छा, बड़ी हैरानकुन बात है कि जिस वक्त जंग बंदी का ऐलान हुआ तो लोगों ने दर्द मैसेज करने शुरू कर दिए। ओहो हो आपकी जो रीडिंग गलत हो गई। अच्छा, मैं तो इस बात पर बड़ा हैरान हूँ, लोग इसी बैठे हुए हैं कि चक्कर में जंग बंदी हो गई। तो मैंने तब भी कहा था कि ये दौर चला है, ये जंग बंदी का दौर नहीं है और अभी 3-4 महीनों तक ये जंग जारी रहेगी। अच्छा, जब 3 घंटों के बाद फिर जंग स्टार्ट हुई ना, तो फिर इसराइल ने हमला किया 2 जगहों पर। एक को तो ईरान का एटमी जो उसका रडार था वो तबाह कर दिया, और एक साइंटिस्ट के घर पर हमला किया। फिर लोगों को मुझे मैसेज आने लगे, सॉरी हमसे गलती हो गई। तो मैं ये कहता हूँ, इतनी जल्दी किस चीज़ की है? सिर्फ इस बात की कि कुछ ट्वीट्स जो मेरी वो आपको पसंद नहीं आती थी, इसलिए आप क्रिटिसाइज़ करने के लिए ऑप्शन ढूंढते रहते हैं। वेट एंड सी। ये जो अभी सीज़ फायर हुआ है, ये सीज़ फायर हुआ है उस वक्त जब सीज़ फायर के बाद ईरान के आखिरी, अब ये समझे, रडार पर उन्होंने हमला किया और उसको तबाह करने की कोशिश की। सेकंड, एक लास्ट साइंटिस्ट उनकी नज़र में था कि अगर हम इसको ख़त्म कर देते हैं, जिस पर उन्होंने उनके वालिद के घर पर हमला किया और वो शहीद हो गए, कि अगर हम इस साइंटिस्ट को कत्ल कर देते हैं तो ईरान इस काबिल नहीं रहेगा कि किसी भी तरीके से जोहरी ताकत बन सके। तो मैंने आपको पहले भी कहा था, जो अब ट्वीट निकलनी शुरू हुई हैं। एक आदमी ने बड़े गुस्से में मुझे ट्वीट किया कि आपको ये कैसे पता है जी कि अमेरिका ने पहले ही ईरान को बता दिया। मैंने पहले भी कहा था, अब ये ख़बरें आहिस्ता आहिस्ता निकलेंगी कि जब अमेरिका ने ईरान पर हमला किया और एटमी तनसीबात तबाह करने का दावा किया, तो मैंने पहले भी कहा था ये कोई हमला नहीं होगा। उन्होंने एक हमला किया एक ऐसी जगह पर जहाँ पर किसी भी तरीके से यूरेनियम नहीं थी, और किसी भी तरीके से किसी भी मुल्क ने कोई भी ख़बर ऐसी नहीं दी जिसकी वजह से ये हो कि ईरान का एटमी सिस्टम तबाह हो गया।
کلیئر. اب امریکہ تو یہ کر کے چلا گیا. میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ یہ گلے پڑے گا اسرائیل کے, اور ابھی 12 دن کے لیے جنگ بندی کا وقت ہے, اس کے بعد پھر جنگ شروع ہوگی. اور پھر میں نے پہلے بھی کہا کہ بہت انٹرسٹنگ یہ ہے کہ اب اسرائیل کی مدد کو اب کوئی نہیں آنے لگا. امریکہ روز روز تو نہیں آئے گا, جو کر سکتا تھا وہ اس نے کیا. اور سارے کے سارے یورپین ممالک اسرائیل کے خلاف ہیں. صرف ایک انڈیا ہی ہے جو اس کو بہت اس کی واہ کر رہا ہے. تو اسی لیے بڑی سبکی ہوئی ہے اسرائیل کی, اور یہ آنے والے وقتوں میں اور ہوگی. اور امریکہ جو اس کا ساتھ دے رہا تھا, اور وہ گالیوں پر یہ بات جا کر ختم ہوئی جب امریکہ نے گالیاں نکالیں, اس پر ہم بعد میں بات کریں گے. تھرڈ آپشن ہے ایران ایٹمی طاقت بنے گا کہ نہیں. لازمی بنے گا. اب دیکھیں نا, یہ ساری جنگ اسرائیل اور امریکہ نے شروع اس وجہ سے کی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ایران ہے اس کا ایٹمی پروسیس ہم روک دیں, اور وہ سارے اڈے تباہ کر دیں جہاں سے ایٹم بم بننے کے آپشنس ہیں. تو جو کشید کی ہوئی یورینیم ہے وہ تو ملی نہیں, وہ تو ایران میں ہے. تو ایران کبھی بھی اسے کسی بھی وقت میں ڈھال کر تو بم بنانے کے لیے کہیں بھی تیار ہو جائے گا. تو اس لیے میری نظر میں ہر حال میں 2025 یہ جو بھی سٹارٹ ہوا ہے جولائی سے اور رہے گا 2026 تک اسٹرالوجیکلی, اس میں ایران ایک ایٹمی طاقت ہوگا. اور آنے والے وقتوں میں دیکھیں گے آپ کہ جو ایران نے حمایت حاصل کی ہے چائنا اور رشیا کی, تو انہوں نے بار بار کہا کہ ہم ایران کو ہر حال میں ایٹمی طاقت بنا کر رہیں گے, ہم سے لے لیں ہم. تو یہ اور بھی ڈینجرس ہے اسرائیل کے لیے. چوتھا, ٹرمپ نے جہاز واپس بلا لیا. انہوں نے کہا بھائی جو میں نے کی غلطی میں اس کی معافی مانگتا ہوں, تو میں اپنے پلین لے کر تو واپس چلا جاتا ہوں. اور جب وہ جا رہے تھے تو اس وقت ہی اسرائیل نے ایران پر دوبارہ حملہ کر دیا سیز فائر کے بعد, جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ پھر انہوں نے کافی ساری مطلب اب یوز پہ دیکھ سکتے ہیں سوشل میڈیا پہ گالیاں پڑی ہوئی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ 70 سال کی جو پورا رجیم ہے اسرائیل کا, پہلی دفعہ کسی بھی امریکی پرائم منسٹر نے اوپنلی اتنی اوپن گالیاں دی ہیں. تو نتن یاہو کی کیا عزت رہ گئی ہے, ہر طرف سے ذلت اس کا مقدر بنی. میں نے پہلے بھی کہا تھا نتن یاہو کا ہارس کو بناتے ہوئے کہ یہ وقت ان کے لیے زندگی میں ایک ذلت کی شدید انتہا کا ٹائم ہوگا جو انہوں نے جھیلی. تو بہرحال اس بات پر ہم اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ ہر حال میں ایران جیتا. ایران ایک ایسی نئی طاقت بن کر ابھرا جس نے اسرائیل کے ساتھ ٹکر لی, امریکہ کے ساتھ ٹکر لی, اور بتایا کہ اس ایرانی قوم ہے یا ایران ہے یہ قابل فتح نہیں ہے, تسخیر نہیں کیا جا سکتا. سو سلیوٹ ٹو دیم. خوش رہیں اپنی اپنی جگہوں پر, اپنے ملک کو ترقیاں دیں. ہم آپ کے ساتھ ہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.